बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मरीम नवाज़ और मौलाना फ़ज़लुर रहमान मर्दान में हुकूमत के ख़िलाफ़ एक बार फिर शो ऑफ़ पावर कर रहे हैं। एक रैली निकाली जा रही है। हस्बे रवायत जो हुकूमत है उसने कोई इजाज़त नहीं दी इस किस्म की एक्टिविटी की, और साबित ये करने की कोशिश की जा रही है कि PDM जो है वो बड़ा मुतहद है और उसने अपना जो टारगेट है वो अचीव करने के लिए वो हर तरह के काम करेगी। उसमें सबसे अहम जो ख़्याल किया जाता है वो है कि यानी इस्तीफ़े, या फिर दूसरी चीज़ है उसमें अगर इस्तीफ़े और दूसरा लॉन्ग मार्च या धरना, व्हाट्सएवर इसको आप जो भी नाम दे लें, ये उनके वो कार्ड हैं जो वो पहले से शो कर चुके हैं। हालांकि सियासत के अंदर आखिरी वक्त तक पता नहीं होता, या आखिरी वक्त तक ये रवायत होती है कि आप अपने कार्ड्स अपनी छाती के साथ लगा के रखें, अपने दुश्मन को की नज़र उस पर ना पड़ने दें ताकि एक धड़का लगा रहे। और वैसे भी जो तुरप का पत्ता है वो आपने कब फेंकना है, ये हालात और जो वाक़यात होते हैं उस पर डिपेंड करता है। लेकिन PDM ने हालांकि PDM में जितने पॉलिटिशियन हैं वो सीजन पॉलिटिशियन हैं, और उन्होंने इसके बावजूद अपने सारे जो कार्ड हैं, या तो फिर ये है कि कुछ कार्ड वाकई उन्होंने अपने छुपा के रखे हों। ये सज्जी दिखा के खब्बी मारने वाला जो एक वतीरा होता है सियासत के अंदर, या जो कुश्ती होती है पहलवान आमने सामने जब आते हैं कि अखाड़े में, तो वो इंज करके इंज मार देने, तो वो ये हो सकता है। अब वो जो सज्जी दिखा के खब्बी मारनी है वो क्या है, सवालिया या सबसे बड़ा अहम सवाल ये है, वो क्या जो खब्बी मारनी है वो क्या शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने मारनी है, जो बाइडन ने मारनी है, या किसने मारनी है? क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर सिंगल एलिमेंट कोई चीज़ नहीं है। सिंगल एलिमेंट क्या है पाकिस्तान के अंदर? पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। पाकिस्तान के अंदर जब भी आपने इक़्तिदार की राहदारियों के दरवाज़ों तक पहुंचना होता है और फिर तख्त तक जाना होता है, तो फिर आपको अरेंजमेंट्स करने पड़ते हैं, आपको तिगड़म मिलानी पड़नी होती है, आपको मामला तय करने पड़ते हैं। किन के साथ? पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के साथ। ब्यूरोक्रेसी वैसे आप यूँ समझें कि वक्त के साथ साथ उसका तो ज़हर सारे का सारा निकल गया हुआ है, लेकिन ये वो एक होता है ना खामोश मुजाहिद, गुमनाम सिपाही, ये वो वाला रोल प्ले करती है। इस वक्त इमरान खान साहब जो मुदड़े मुँह पे हुए ने, वो जो कहते हैं कि मुझे तजर्बा नहीं था, हालांकि पहले कहते थे 200 बंदा चाहिए, सिर्फ 200 बंदा मैंने अरेंज कर लिया है और हमने पहले 100 दिनों में आपको पाकिस्तान का हुलिया तब्दील करके दे देंगे, हम आपको एकदम से नज़र आएगा कि पाकिस्तान बदल गया है। तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है, ये आपको याद होगा। लेकिन अब वो जो मस्कीनों वाला मुंह बना कहते हैं समझ नहीं है कि है साढ़े नाल, तो हमें तो मामलात का पता ही नहीं है, वो तो बाहर से कुछ और लगता था अंदर से कुछ और लगता है। तो ये फनकारी ब्यूरोक्रेसी की होती है। और ये सारा इसलिए हुआ कि आपने आते ही जगड़बंद कर ली। मैं ये टॉपिक तो नहीं है ये वाला, लेकिन वैसे मैं एक बात कर रहा हूँ कि आपने आते ही कहा कि ख़बरदार कोई हिले ना अपनी जगह से, स्टैंड स्टिल पे आपने कर दिया, बंदूकें काउबॉय टाइप आपने निकाल ली और कहा जो हिलेगा उसको गोली मार दूंगा। तो वो ब्यूरोक्रेसी ने काम करना छोड़ दिया। वो एक मैंने आपको वाक़या सुनाया हुआ था कि एक सेक्रेटरी लेवल के अफसर का भाई जो है वो रावी है कि मैं अपने भाई का घर गया, उसको मैंने कहा पैन उधारे पैसे दियो, मैं मकान शुरू किया होया तो पैसे मुक्के ने। तो भाईजान ने चेक काट के दिए, और चेक वो जो साइन करने थे ना, वहाँ पे लिखा हुआ था अकॉर्डिंग टू अप्रूवल ऑफ कैबिनेट डिवीज़न। तो वो जब कहता मैंने गाड़ी में आके के देखे तो मैं क्या पायना है कि लिख देता, अंदर गया कहता नहीं यार आदत पे यार फाइल देते थे आजकल यही लिखी था। कोई अपने सर लेने के लिए तैयार नहीं था, तो वो आदत पड़ गई थी कि भाई मतलब हम अगर अपने ज़िम्मे लेंगे, ब्यूरोक्रेसी की मैं आपको बात कर रहा हूँ, तो ये तो कल को कहेंगे तुमने करप्शन कर दी है। वो आहद चीमा ही नाम ना था जी, हाँ मेरा ख्याल है यही कोई नाम था सेक्रेटरी का, वो फवाद हसन फवाद। तो ब्यूरोक्रेसी, या तो फिर आप ये है कि ब्यूरोक्रेसी के स्ट्रक्चर में चेंज लाते, वो जो फार्मूला दिया था पावर स्ट्रक्चर के अंदर चेंज लाने का जहांगीर तरीन ने, लेकिन ये ब्यूरोक्रेसी इतनी वही ना, वो खामोश मुजाहिद है कि जहांगीर तरीन बार, तो वो आपने कुछ चेंज किया नहीं। तो फिर यही होना था। हमारा ये सब्जेक्ट नहीं है। मैं जो असल पॉइंट आपसे मेक करना चाह रहा था वो ये है
کہ جو اس وقت پی ڈی ایم نے جو اپنے سارے کارڈ شو کر دیے ہیں وہ میں اس پہ ہم بات کر رہے تھے، تو وہ کیا وہ سجی وہاں کے کھبی مارنے والی جو میں نے آپ کو بات کی کہ سعودی عرب والی یا امریکہ کی طرف سے ہوگا، یہ لوکل ارینجمنٹ جو ہوتے ہیں یہ خالی کوئی چیز نہیں ہوتے، اس پہ آپ کو انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اگر آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو پاکستان کے اندر میں کوئی چینج آتا ہے۔ سسرال خان صاحب دے بھی تو ہے کہ سر نا بار وہ پھر آپ سمجھے نا، انگلینڈ میں بھی ان کے معاملات تھے اور ان کے حاوی ہو گئے تھے یہ لوکل جو ارینجمنٹ ہے۔ تو بہرحال میں اس بحث میں نہیں جاتا، سردی بہت ہے بہرحال، تو بس بات صرف سمپل یہ کرنے والی ہے جو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں بار بار، کہ جو اپوزیشن نے اپنے کارڈ دکھائے تھے وہ کارڈ تو وہ یوں لگ رہا ہے کہ جس طرح وہ چلے ہوئے کارتوس ہیں، کیونکہ دھرنا اور استعفے، یہ استعفے ایک دفعہ پی ڈی ایم اے پی ڈی ایم جو پرویز مشرف کے خلاف بنا تھا، اس میں بھی یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہم الیکشن کا بائیکاٹ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، اسی طرح کے جو اب ہیں اپوزیشن کے ارادے اور اپوزیشن کے جو کارڈ شو کر رہی ہے اپنے کہ ہم نے دھرنا دینا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، یہ سارے کام اس وقت کی جو اے پی ڈی ایم تھی وہ کر چکی تھی، لیکن کارگر ثابت نہیں ہوئے تھے۔ کارگر ثابت کیا ہوا تھا؟ ڈیل کی خلاف ورزی جو بینظیر بھٹو نے کی تھی، اور کن کے ساتھ کی تھی، اور جن کے ساتھ مل کے کی تھی، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ انوالو ہوئی تھی، اس کے اندر کوئی گارنٹیاں تھیں۔ پھر بینظیر بھٹو نے کہا کہ اگر میں یہ والی ڈیل کو فالو کروں گی تو تبدیلی نہیں آ سکے گی، کیونکہ وہ ڈیل کے مطابق ان کو یہ تھا کہ ان کو الیکشنوں کے بعد پاکستان میں آنا ہے۔ اور کنڈولیزا رائس جو ہے وہ پھر بینظیر کا فون سننا بند کرتا سی، اس نے، یہ کتابیں چھپ چکی ہیں، یہ باتیں سامنے آ چکی ہیں، یہ اس میں کوئی اب ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان، یہ میں پوائنٹ یہ میک کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو تبدیلی آتی ہے وہ صرف مقامی بندوبست نہیں ہوتا، یہ ایک عالمی بندوبست کا بھی نتیجہ ہوتا ہے۔ اور اس وقت جو نواز شریف ہیں وہ جو سعودی عرب کا تگڑم ملا رہے ہیں، وہ جو میل ملاپ کر رہے ہیں، جو دورے ہونے والی بات چیت سامنے آ رہی ہے، تو یہ اسی طرف اشارہ ہے۔ اور اتنے وہ کاکے، وہ چھنے کاکے نہیں ہیں کہ ہم جناب سارا کچھ گورنمنٹ کو بتا دیں، ہم نے یہ کرنا ہے، نمبر 1، نمبر 2 ہم نے یہ کرنا ہے، نمبر 3 ہم نے یہ کرنا ہے۔ وہ جو انہوں نے کرنا ہے وہ صرف ان کو پتا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ تو اب یہ غالباً 29 کو مریم تو کر رہی ہیں وہ جلسے جلوس، اور وہ بھی کریں گے بلاول بھٹو بھی، اور بلاول بھٹو جو ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ وہ پائنس استعفے دے دینے نہیں، یہ وزیر اعظم نہیں رہے گا، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، لیکن استعفوں والا معاملہ جو ہے وہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ 29 کو ان کا اجلاس ہو رہا ہے سی ای سی کا، پیپلز پارٹی کا، وہاں پہ یہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے۔ بیسیکلی بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ 29 کو شاید پی ڈی ایم جو ہے وہ ٹوٹ جائے، یہ ہو جائے وہ ہو جائے، کیونکہ استعفے انہوں نے دینے نہیں۔ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے قومی اسمبلی کے، آج انہوں نے کہا ہے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہ قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے سارے ہمارے استعفے آ چکے ہیں، اور ہم کسی وقت بھی جب ہمیں قیادت کہے گی ہم استعفے ارسال کر دیں گے۔ استعفے پھر وہ قبول کرنا نہ قبول کرنا، پھر وہ 100 طرح کی اڑیچیں ہیں، رکاوٹیں کھڑی کی جا سکتی ہیں، بہانے بازی کی جا سکتی ہے۔ یہ وفاقی حکومت جو ہے یا اسپیکر جو ہے وہ کرے گا، جس طرح نون لیگ نے کیا تھا، ایاز صادق صاحب نے۔ میں چیک کروں گا ایک ایک استعفیٰ ٹھیک ہے کہ نہیں، یہ پی ٹی آئی والوں کا، پھر پی ٹی آئی واپس بھی چلی گئی سی، اس سے تنخواہ کم کرنے لگ پی سی۔ تو یہ پالیٹکس نہیں ہونے والی آنے والے دنوں میں، یہ استعفوں والی، یہ والی پالیٹکس کچھ اور ہونی ہے۔ پالیٹکس اس دفعہ جو محاذ کھلنا ہے وہ انٹرنیشنل محاذ کھلنا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس وقت اگلی بار جو پریشر آنا ہے وہ سعودی عرب، یا حسب روایت آیا کرتا ہے امریکہ سے، سعودی عرب سے، اس وقت امریکہ کے سجے کھبیوں سے بھی آ سکتا ہے، اس کے جو باقی اتحادی ہیں وہاں سے بھی آ سکتا ہے۔ پاکستان کے جو معاملات ہیں وہ نہ سعودی عرب سے خراب نہیں ہیں، امریکہ سے تھوڑے سے گڑبڑ ہیں۔ امریکہ کے جو اتحادی ہیں، جو نیٹو میں شامل ممالک ہیں، ان کے ساتھ بھی پاکستان کے کوئی معاملات تھوڑے سے گڑبڑ ہیں، تو وہاں سے بھی یہ پریشر آ سکتا ہے۔ نما بم نہیں کہنا چاہیے، نما جو یعنی دھچکا ہے وہ ادھر سے لگ سکتا ہے پاکستان کو۔ تو بہت سے لوگ یہ سوچ رہے ہیں جی پی ڈی ایم فارغ ہو گئی، ٹوٹ گئی، ختم ہو گئی، کیونکہ پیپلز پارٹی نے استعفے نہیں دینے اور نون لیگ نے کہنا ہے کہ استعفے دیو، یا پھر وہ کہیں گے اچھا پی ڈی ایم یعنی کہ پیپلز پارٹی استعفے نہیں دے رہی تو ہم بھی نہیں دیں گے، تو پھر وہ جو پی ڈی ایم کا مقصد ہے، وہ تحریک ہے، وہ ختم ہو گئی۔ بھائی جان یہ سیاست جو ہے نا، یہ اگر اتنی آسانی سے سمجھ آ جاتی تو پھر ہر بندہ سیاستدان ہوتا۔ تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جن کا کلیم تو ہوتا ہے کہ ان کو سیاست بڑی اچھی آتی ہے، وہ سیاستدانوں کو کھلا لیتے ہیں اور وہ سیاستدانوں کو گھما لیتے ہیں، سیاستدانوں کو اپنے پیچھے لگا لیتے ہیں،
परवेज़ मुशर्रफ साहब नहीं समझ आई ना बेचारे, फिर देखे ना वो किस तरह, जिस तरह मक्खन से बाल निकाला, इस तरह जो अपोजिशन थी उसने उनके जो मतहतीन हैं उनके मतहतों के साथ मिलके उनको मक्खन के बाल की तरह बाहर निकाल दिया। और उनको भी बाहर जब निकाला गया तो डील जो हुई थी वो अमेरिका में और जो कतर वाले हैं इनके साथ मिलके हुई थी, ये UAE वाले, कि भाई अब परवेज़ मुशर्रफ साहब की खिदमात का एवज़ाना उनको क्या देना है, ताकि अब ये आने वाली जो ज़िंदगी है ये पाकिस्तान से बाहर बैठ के सुकून से गुजारें। तो पाकिस्तान के अवाम के ऊपर जो अपना एजेंडा मुसलत करते हैं, किसी का मुसलत करते हैं, उनका मुस्तकबिल यही होता है, वो सिकंदर मिर्ज़ा हों या परवेज़ मुशर्रफ हों या फिर कोई और सूरत में वो नतीजा बरामद होता है। तो जो जनरल दुरानी, असद दुरानी साहब कहते हैं कि जिन लोगों ने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर अपना हुक्म नाफज करने की कोशिश की जबरन, वो जब हटे तो उनका हुक्म भी हटा और फिर जो वो जिनके रास्ते रोकते रहे थे वही लोग इक़्तिदार में आए। तो जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत चल रही है वो शक्लें बदली हैं, तरीका वही है कि अपना हुक्म नाफिज करना है इस कौम के ऊपर और अपना एजेंडा नाफिज करना है। तो माजी ने तो साबित किया है कि वो इस तरह नहीं होता। तो आने वाले दिन बड़े अहम हैं और PDM के मुतल्लिक जो कहा जा रहा है कि जी वो टूट फूट का शिकार हो जाएगी, अपना वो टारगेट अचीव नहीं करेगी, मेरा ख्याल है ये कबल वक्त है ये कहना, क्योंकि 29 में तो कुछ 4 दिन रह गए हैं, 3-4 दिन, तो वो पता चल जाएगा कि ये इत्तेहाद या इसके मुतल्लिक जो लोगों के खदशात हैं वो दुरुस्त है, या जो मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि सियासतदान इतना वो क्या सीधा जानवर नहीं होता, वो बहुत तेज़ होता है और बहुत लोगों को खिलाने की सलाहियत रखता है। तो देखते जाए। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।